अल्लाह ताला और उसके रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया है कि बूढ़े इंसानों से हुस्न सलूक से पेश आओ, ख्वाह वो औरत हो या मर्द, ख्वाह वो रिश्ते में माँ बाप हो या गैर रिश्तेदार, तब भी उनकी इज्जत किया करो। और उनकी इज्जत करने वालों को अल्लाह ताला ने अज्र सवाब का मामला भी फरमाया है। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसे बुजुर्ग, ऐसे बूढ़े आदमी से बहुत ज्यादा नफरत करने का इजहार भी फरमाया है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बूढ़े बुजुर्ग आदमी जो ये अमल करे उनसे पनाह मांगी है। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 और आदमियों से भी पनाह मांगी है। वो कौन से ऐसे 4 इंसान हैं जिनसे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारका ज़बान से पनाह मांगी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कौन सा बूढ़ा आदमी है जिससे अल्लाह ताला सख्त नफरत करता है। अल्लाह ताला ने इंसान की जिंदगी को अमल तौर पर तकसीम किया है, यानी बचपन, लड़कपन, जवानी और बुढ़ापा। पैदाइश से लेकर जवान होने तक यानी इब्तदाई 3 मराहिल में इंसान की रिहाइश और खुराक, खुशी और राहत, मुआशी कफालत, शादी ब्याह और दीगर माली और जिस्मानी और इखलाकी और तमदनी तमाम तर ज़रूरियात को पूरा करने के लिए वालिदैन अपनी तमाम तर तवानाई कुर्बान करते करते बूढ़े हो जाते हैं। उम्र रसीदा अफराद अपनी कमज़ोरी, तवानाई और ज़ईफ़ और उम्र की वजह से ज़हनी और जिस्मानी लिहाज से बच्चे की मानद हो जाते हैं। जो कल तक दूसरों का बोझ अपने कंधों पर उठाया करते थे, आज वो खुद उम्र की उस मंजिल पर दूसरों के रहम व करम पर होते हैं और उनकी खिदमत और मोहब्बत की मोहताज होते हैं। इसलिए दीन इस्लाम ने बूढ़ों की इज्जत और उसके साथ हुस्न सलूक करने का खास हुक्म दिया है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जवान किसी बूढ़े की उम्र रसीदगी के बैस उसकी इज्जत करता है, अल्लाह ताला उस जवान के लिए किसी को मुकर्रर फरमा देता है जो उसके बुढ़ापे में उसकी इज्जत करेगा। हजरत सुहेल बिन सऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक प्याला पेश किया गया तो आपने उसमें से नोश फरमाया और आपकी दाएं जानिब एक नौ उम्र लड़का था और बाएं जानिब उम्र रसीदा थे। तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जवान लड़के से कहा, ए लड़के, क्या तुम इजाजत देते हो कि मैं ये उम्र रसीदा लोगों को दे दूं? उस तरह एक और रिवायत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को इस्लाम की हालत में 40 वर्ष की उम्र मिल जाए, अल्लाह उससे 3 किस्म की बीमारियां, जुनून, कोढ़ और चीचों को दूर फरमा देते हैं। जब वो 40 साल की उम्र को पहुंच जाए तो अल्लाह उस पर हिसाब किताब में आसानी फरमा देते हैं। जब 60 साल की उम्र को पहुंच जाए तो अल्लाह उसे अपने तरफ रुजू करने की तौफीक अता फरमा देता है जो उसे महबूब है। जब वो 70 साल की उम्र को पहुंच जाए तो अल्लाह ताला और सारे आसमानों वाले उससे मोहब्बत करने लगते हैं। और जब वो 80 साल की उम्र को पहुंच जाए तो अल्लाह ताला उनकी नेकियां कबूल फरमा लेता है और उसके गुनाहों से दरगुजर का मामला फरमाता है। और जब 90 साल की उम्र को पहुंच जाए तो अल्लाह उसके अगले और पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा देता है और उसे जमीन में असीर अल्लाह का नाम दिया जाता है और उसके अहले खाना के हक में उसकी सिफारिश कबूल होती है। अब उस बात का जिक्र करते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुढ़ापे से पनाह क्यों मांगी। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर दुआ में चंद चीजों से पनाह मांगते थे, जैसा कि सुन्ने अबू दाऊद में हजरत अबू सईदी खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए तो एक अंसारी सहाबी हजरत अबू उमामा को मस्जिद में बैठे देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफहूम है कि क्या बात है, तुम उस वक्त जबकि किस नमाज का वक्त नहीं है मस्जिद में बैठे हो। उन्होंने अर्ज किया कि मुझ पर कर्जों का बहुत बोझ है और फिक्रों ने मुझे घेर रखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें ऐसा दुआए कलमा बता दूं जिसके जरिए दुआ करने से अल्लाह ताला तुम्हें सारी फिक्रों से निजात दे और तुम्हारे कर्जे भी अदा कर दे। हजरत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरूर बता दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सुबह शाम ये दुआ अल्लाह ताला से मांगा करो, ऐ अल्लाह, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ फिक्र, गम और सुस्ती और कहली से, बुज़दिली और कंजूसी से, और पनाह मांगता हूँ
قرض کے غالب آنے سے اور لوگوں کے دباؤ سے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس ہدایت پر عمل کیا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے میری ساری فکریں ختم ہو گئی اور میرا قرض بھی ادا ہو گیا۔ اسی طرح صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی دعا فرماتے تھے، مفہوم یہ ہے: اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں سستی اور کہلی سے اور انتہائی بڑھاپے سے، قرض کے بوجھ سے اور ہر گناہ سے۔ اے اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں دوزخ کے عذاب سے اور دوزخ کے فتنہ سے اور عذاب قبر سے اور دولت اور ثروت کے فتنے کے شر سے، مخلص اور محتاجی کے فتنے کے شر سے اور فتنے دجال کے شر سے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑھاپے سے پناہ مانگی ہے۔ اس سے مراد وہ 60 سال والا بڑھاپا نہیں، کیونکہ اس سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود دوچار ہوئے تھے، بلکہ اس سے مراد وہ بڑھاپا ہے جس کو ارذل المر کہا جاتا ہے، کہ جس میں آدمی بالکل بے بس اور لاچار ہو جاتا ہے اور آدمی کی برے بھلے کی تمیز بھی ختم ہو جاتی ہے، جس میں انسان اکثر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے، اس کے اعضاء کمزور ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے نہ وہ اللہ کی عبادت کر سکتا ہے اور نہ ہی وہ اپنے گھر والوں کو کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ تو اس بڑھاپے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ بوڑھے لوگوں سے نفرت کرتا ہے، لیکن ہاں، اس کے علاوہ ایک ایسا بوڑھا شخص بھی ہے جس سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتا ہے، اور حدیث میں اس کا تذکرہ بھی آتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ بے شک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: 4 آدمی ایسے ہیں جن سے اللہ کو نفرت ہے۔ نمبر 1، قسمیں اٹھا اٹھا کر مال فروخت کرنے والا۔ یہ وہ شخص ہے جس کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان سے سخت نفرت کرتا ہے۔ قسم اٹھانے سے مال تو بک جاتا ہے، لیکن گھر سے برکت بھی اٹھ جاتی ہے، اور اسی عمل کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو ناپسند فرماتا ہے۔ نمبر 2، متکبر فقیر، یعنی کہ وہ فقیر جو تکبر سے اللہ کا نام لے کر بھیک مانگتا ہو اور جواب میں یہ بھی کہتا ہو میں نے اللہ کے نام سے مانگی ہے، ایسے فقیر کو اللہ تعالیٰ ناپسند فرماتے ہیں۔ نمبر 3، بوڑھا زانی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: بوڑھے زانی کی مثال یہ ہے کہ وہ زندگی کا بیشتر حصہ گزار چکا ہوتا ہے، اس کو اچھے بھلے کی تمیز ہو جاتی ہے، لیکن پھر بھی اس کو مرنا ہے، اس کو مرنے کا ڈر نہیں ہوتا۔ اس نے بزرگی کے حصے میں زنا کیا ہو تو گویا اس نے جہنم خود اپنے لیے منتخب کی۔ ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ پسند تو کیا جہنم کے گہرے کھڈے میں رکھے گا۔ اور نمبر 4، ظالم حکمران۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: حکمرانی سخت تحفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حکمران کو اس منصب کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے، یعنی کمزوروں پر رحم کرے، انصاف کے ساتھ چلے اور اپنے غصے کو حکمرانی منصب میں شامل نہ کرے اور اپنے ارد گرد اپنی عوام کا خیال رکھے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ اس حکمران کو جہنم میں سولی پر لٹکا ہوگا۔ مفہوم بوڑھے زانی کی، یعنی جو بوڑھا زانی عورت ہو یا مرد جس سے اللہ تعالیٰ کو نفرت ہے۔ بڑھاپے میں زنا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مزاج بہت بگڑا ہوا ہے اور اس کا دل اللہ تعالیٰ کے خوف سے بالکل خالی ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف چیزوں سے پناہ مانگی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: مفہوم یہ ہے کہ اللہ کی پناہ مانگو بلاؤں کی سختیوں سے، بدبختی کے لائق ہونے سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان احادیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن چیزوں سے پناہ مانگی ہے، اللہ پاک ہمیں ان سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔